बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 31 मार्च 2023 बरोज़ जुमातुल मुबारक 9 रमज़ान बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मस्जिद हरम में माजूर और मुअम्मर अफराद के लिए अता प्रोग्राम फ़आल। सदारत आमा बराए अमूर हरमैन शफ़ैन की सरबराही में समाजी रज़ाकाराना और इंसानी खिदमात की एजेंसी ने बुज़ुर्गों और माजूर अफराद का खैर मक़दम करने और उनकी मदद करने के लिए तमाम खिदमात और सहूलियात फ़राहम करने का अज़म किया है। सदारत आमा ने इस हवाले से बड़ों के साथ भलाई का इक़दाम नाफिज किया ताकि मनासिक और इबादत की अदायगी के दौरान बुज़ुर्गों और माजूरी से दो चार लोगों की मदद की जा सके। महकमा बुज़ुर्गान के अमूर के डायरेक्टर मोहम्मद बिन अली अल जोफ़ी ने कहा कि इस इक़दाम में मुकामी जो रहनुमाई के किरदार को फ़ाल करना, बूढ़े लोगों को मुकर्रर जगहों पर लेकर जाना, उनकी मदद करना, उनकी ज़रूरियात की फ़राहमी और पहुँचने से हासिल करने तक के स्लोगन के तहत सर्विस को जो फ़राहम करना है वो यकीनी बनाया जा रहा है। सऊदी शहर अल उला दुनिया के बेहतरीन सियाहती मकामात में शामिल। शाही कमीशन बराए अल उला गवर्नरेट ने बताया कि कदीम शहर फनपारों का मुताला और जायज़ा शुरू कर दिया गया है। अल उला को साल 2022 के लिए दुनिया के बेहतरीन सियाहती देहातों में से एक के तौर पर मुंतखब किया गया था। इसी तनाजुर में अब एक टीम को फनपारों के मुताले और बहाली का काम अंजाम देने के लिए मुंतखब किया गया है। यह टीम शहर में फ़न तामीर की तफसीलात को सामने लाने का काम भी अंजाम देगी। मुतालियात में जियोमेट्रिक शक्लों वाली दीवारों और दीगर तामीरात और नकूश का जायज़ा लिया जाएगा। ये वो तामीरात हैं जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं को ज़ाहिर करती हैं। इसमें मसाजिद, मकानात, बाज़ार और बहुत से मादी अनासिर शामिल हैं। रमज़ान मुबारक हरमैन ट्रेन मक्का और मदीना के दरमियान रोज़ाना 100 चक्कर लगाने लगी। हरमैन ट्रेन इंतज़ामिया ने ज़ायरीन और जो मोतमरीन हैं उनको मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा तक दोनों सिमतों में ले जाने के लिए माह रमज़ान के दौरान अपने चक्करों की तादाद वो 100 से ज़्यादा कर दी है। ट्रेन की आमदोरफ्त की तादाद बढ़ाने का मकसद ज़ियाफ़ुर रहमान को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलतें फ़राहम करना है। ख्याल रहे कि माह सियाम के दौरान हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन पर सफ़र करने वाले ज़ायरीन की तादाद बढ़ जाती है और हरमैन ट्रेन अपने पाँचों स्टेशनों पर रुकती चलती है और भरपूर खिदमात फराहम करती हैं। सऊदी अरब ने घरेलू मुलाजमीन की भर्ती के लिए युगंडा के साथ एग्रीमेंट पर दस्तखत कर दिए। इंजीनियर अहमद अल राजी जिन्होंने युगंडा के घरेलू मुलाजमीन को जो इंसानी वसाइल और समाजी तरक्की के वज़ीर हैं, उन्होंने घरेलू मुलाजमीन को मुलाजमत देने के लिए युगंडा की जो वज़ीर हैं जो सनफ़, मेहनत और समाजी तरक्की हेटी अमूंगी के साथ ताउन के एक मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। नए मुआहदे का मकसद मज़दूरों और आजिर के दरमियान मुआहदे के ताल्लुकात को इस तरह मुनज़्ज़म करना है कि उसकी दफ़ात के नफाज के लिए उनके दोनों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत दी जा सके। दूसरी तरफ सऊदी अरब में बेरोज़गारी की शरह तारीख़ की कम तरीन सतह पर पहुँच गई। सऊदी शहरियों में बेरोज़गारी की शरह तारीख़ की कम तरीन सतह पर आ गई। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब में बेरोज़गारी की शरह 1991 में रिकॉर्ड शुरू करने के बाद से कम तरीन सतह पर आ गई है। सऊदी अरब की जनरल अथॉरिटी बराए शुमारियात के लेबर सर्वे के मुताबिक माली साल 2022 की चौथी तिमाही में बेरोज़गारी की शरह 8% पर आ गई है, जो कि इससे पहले की तिमाही में 9.9% थी। सऊदी अरब ने बेरोज़गारी की शरह 2030 तक 7% तक लाने का टारगेट रखा हुआ है। जनरल अथॉरिटी बराए शुमारियात के मजमूई बेरोज़गारी, जिनमें मुकीम गैर मुल्की भी शामिल हैं, उसकी चौथी तिमाही में 4.8% तक कम हो गई है, जो कि गुज़श्ता तिमाही में 5.8% थी। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने जापानी हुकूमत के सऊदी शहरियों के साथ साथ जो सऊदी इकामा होल्डर्स हैं उनके लिए जापान में दाखिले के लिए इलेक्ट्रॉनिक टूरिस्ट वीज़ा जारी करने के फ़ैसले को सराहा है। जापान ने हाल ही में ऐलान किया है कि सऊदी अरब से जापान जाने के ख्वाहिशमंद जो ऑनलाइन जाकर वो टूरिस्ट वीज़ा हासिल कर सकते हैं, जो 27 मार्च से शुरू हो चुका है। वेबसाइट का नाम www.ksa.emb-japan.go.jp। इस पर जाकर आप ऑनलाइन टूरिस्ट वीज़ा जापान के लिए अप्लाई कर सकते हैं। डाउनटाउन जद्दा मरीना के इलाके में प्रोजेक्ट तैयार करने और चलाने के लिए कॉरिंथिया ग्रुप के साथ वो एग्रीमेंट। सेंट्रल जद्दा डेवलपमेंट कंपनी ने कॉरिंथिया ग्रुप के साथ एक मुफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत किए हैं ताकि वस्ती जद्दा प्रोजेक्ट में जो मरीना एरिया है उसके अंदर प्रोजेक्ट की तरक्की और ऑपरेशन के लिए जो सर्विस फराहम करने पर तबादला ख्याल किया जा सके। तैयार किए जाने वाले इलाके में कश्तियों, यॉट्स के लिए एक आर्मी स्टैंडर्ड का मरीना है वो शामिल है, जिसमें मेहमान नवाजी, रेस्टोरेंट, कैफ़े, एंटरटेनमेंट और दूसरी बहुत सी वो वहाँ पर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएंगी। डाउनटाउन जद्दा डेवलपमेंट
کمپنی کے CEO اور پبلک انویسٹمنٹ فنڈ کی مکمل ملکیتی ذیلی کمپنی اور ڈاؤن ٹاؤن جدہ پروجیکٹ کے ماسٹر ڈیولپر نے وضاحت کی ہے کہ ہمارے دوسرے شراکت داروں اور کلائنٹس کے ساتھ کام کرنا اور ڈیزائن کے لحاظ سے اعلیٰ ترین ہے اور اس کو بین الاقوامی معیار کے مطابق انجام دیا جاتا ہے۔ سعودی پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے ڈبل ڈیکر ٹرکوں کے استعمال کی ضروریات کا اعلان کر دیا۔ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے سعودی عرب میں ڈبل ٹریلر ٹرک ہیں وہ استعمال کرنے کی ضروریات کے بارے میں بتایا ہے اور ان کے سٹینڈرڈز ہیں اس کے بارے میں بھی وضاحت کی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ نقل و حمل کی سرگرمیوں کو انجام دینے کے لیے اتھارٹی کی طرف سے ایک ویلڈ لائسنس ہونا چاہیے اور ایک آپریشنل کارڈ ویلڈ ہونا چاہیے۔ جو ڈرائیور ہے اس کے پاس پیشہ ورانہ ڈرائیونگ کارڈ ہونا چاہیے اور ڈرائیونگ لائسنس ہونا چاہیے۔ اتھارٹی نے کہا کہ ڈبل ٹریلر ٹرکوں کے پرمٹ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی تمام ضروریات کو پورا کرنے کے بعد وزارت ٹرانسپورٹ اینڈ لاجسٹک سروسز جاری کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ اس کی ضروریات کا جو مقصد ہے وہ لاجسٹک سروس کی سیکٹر ہے اس کی کارکردگی کو بڑھانا ہے اور ایندھن کی جو کھپت ہے اس کو کم کرنا ہے، کاربن کے اخراج کو کم کرنا ہے اور جو ٹرانسپورٹ کے اخراجات ہیں اس کو بھی کم کرنے کے لیے اس کو یوز کرنے کے لیے شروع کیا جا رہا ہے۔ سعودی عرب اور وینس کے درمیان براہ راست پروازیں شروع۔ سعودی عرب اٹلی کے سب سے مشہور سیاحتی مقام وینس کے درمیان پہلی ڈائریکٹ فلائٹ شروع ہوگی۔ عرب نیوز کے مطابق تاریخی لگون شہر اور سعودی عرب کے دوسرے سب سے بڑے شہر جدہ کے درمیان کم قیمت والی ہنگری کی ایئر لائن ویز ایئر کے ساتھ پروازیں ہفتے میں 2 بار چلائی جائیں گی جو سارا سال چلتی رہیں گی۔ نئی براہ راست پروازیں مفاہمت کی ایک یادداشت کے تحت چلائی گئی ہیں جس پر ویز ایئر نے سعودی وزارت سرمایہ کاری کے ساتھ دستخط کیے تھے۔ اس یادداشت کا مقصد سعودی ویژن 2030 کے اصلاحاتی پروگرام کے مطابق سعودی عرب کے سیاحت کے شعبے کی ترقی کو بڑھانا ہے۔ ویز ایئر نے حالیہ مہینوں میں اطالوی اور سعودی شہروں کے درمیان دوسری براہ راست پروازیں شروع کی جن میں روم سے دمام اور ریاض اور میلان سے جدہ شامل ہیں۔ ورلڈ کپ میں سعودی ٹیم کے بہترین گول کے لیے ووٹنگ۔ انٹرنیشنل فٹ بال فیڈریشن فیفا نے ورلڈ کپ کی تاریخ کے دوران سعودی ٹیم کے خوبصورت ترین گول کا تعین کرنے کے لیے ووٹنگ شروع کر دی ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق سعودی ٹیم نے 6 مرتبہ ورلڈ کپ میں شرکت کی ہے جس کے دوران مجموعی طور پر 14 گول کیے ہیں۔ فیفا نے تمام گولز میں سے 3 کا انتخاب کیا ہے جس پر عوام الناس سے ووٹنگ کا مطالبہ بھی کیا گیا ہے۔ یورپی یونین شینجن ویزا کی آن لائن اپلیکیشن اور سٹیکر کو ڈیجیٹل میں تبدیل کرنے کی تجویز۔ یورپی یونین کے سفراء نے ایک تجویز پیش کی ہے جس پر عمل درآمد کی صورت میں شینجن ویزے کے حصول کے لیے آن لائن درخواست دی جا سکے گی اور ویزا سٹیکر کو ڈیجیٹل ویزے سے تبدیل کر دیا جائے گا۔ یورپی یونین کی یورپی کونسل نے جمعرات کو ایک بیان میں کہا کہ تنظیم کے رکن ممالک کے سفیروں نے ایک تجویز میں شینجن ویزا کے لیے آن لائن درخواست دینے اور ویزا سٹیکر کی جگہ ڈیجیٹل ویزا لگانے کا امکان متعارف کرائے ہیں۔ بیان کے مطابق شینجن ویزوں کے لیے اپلیکیشن کے عمل کو ڈیجیٹل کرنے سے جو کارکردگی ہے اس میں اضافہ ہوگا اور خطے کے اندر سیکیورٹی کو بہتر بنانے اور جو اپلیکینٹس ہیں ان کو سہولت فراہم ہوگی۔ دوسری طرف مصر کا 5 سالہ سیاحتی ویزا $700 میں سیاحوں کے لیے ترغیبات کا اعلان۔ مصری حکام نے غیر ملکی سیاحوں کے لیے کئی ترغیبات کا اعلان کر دیا جس کے تحت 5 سال کا ٹورسٹ ویزا $700 میں جاری کیا جائے گا۔ CNN اور سابق ویب سائٹ کے مطابق مصری وزیر سیاحت اور آثار قدیمہ احمد عیسیٰ نے کہا کہ $700 میں 5 سالہ سیاحتی ویزا ملٹیپل ہوگا۔ چین، ترکیہ، انڈیا اور ایران کے سیاحوں کو جنوبی سینا کے ایئرپورٹس، بندرگاہوں اور سرحدی چیک پوسٹ کے ذریعے ایمرجنسی ویزا بھی جاری کیا جائے گا۔ ایجپشین گورنمنٹ نے سیاحتی ویزے کی نئی پالیسی 2028 تک سیاحوں کی سالانہ تعداد 30 ملین تک پہنچانے کے ٹارگٹ کو پورا کرنے کے لیے جاری کی ہے۔ مصری حکومت نے فلائٹس کی جو سیٹوں کی تعداد بھی بڑھائی ہے جبکہ ہوٹل کے کمروں کی تعداد میں بھی اضافہ کیا ہے۔ مدینہ میں 10 لاکھ افطار پیکٹ تقسیم کرنے کا ہدف۔ مدینہ منورہ کی البر فلاحی تنظیم کی انتظامیہ نے کہا کہ رمضان المبارک کے دوران 10 لاکھ خوراک کے پیکٹ تقسیم کیے جائیں گے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق فلاحی انجمن کے سیکرٹری جنرل صالح جبلاوی نے کہا کہ انجمن نے اس حوالے سے خیر المدینہ کے نام سے اسپیشل مہم جاری کی ہے۔ اس کی سرپرستی انجمن کے سربراہ گورنر مدینہ منورہ شہزادہ فیصل بن سلمان کر رہے ہیں۔ جبلاوی نے مزید بتایا کہ مسجد نبوی، مسجد قباء اور مسجد المیقات کے اطراف خیمے لگائے گئے ہیں جہاں روزہ داروں کو گرما گرم تازہ خوراک کے پیکٹ پیش کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے توجہ دلائی کہ ہماری انجمن رمضان کے مہینے میں مدینہ منورہ کے تمام محلوں میں افطار پیکٹ تقسیم کر رہی ہے۔ فلاحی انجمن افطار پروگرام کے علاوہ اور بھی کئی اسکیمیں چلا رہی ہے۔ جیزان میں دراندازوں کو ٹرانسپورٹ سہولت وہ دینے پر سعودی گرفتار۔
जदान रीजन में दरअंदाजों को ट्रांसपोर्ट की सहूलत फराहम करने पर 2 सऊदी शहरियों को गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी खबरसार एजेंसी एसपी के मुताबिक जदान रीजन की अलदायर कमिश्नरी में एथोपिया के 13 दरअंदाजों को ट्रांसपोर्ट की सहूलत फराहम करने पर 2 सऊदी शहरियों को गिरफ्तार कर लिया गया। मुल्ज़मान को पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले भी कर दिया गया। जदान पुलिस के तर्जुमान ने तंबीह की है कि दरअंदाजों को ट्रांसपोर्ट, रहाइश, रोज़गार समेत किसी भी किस्म की सहूलत देना संगीन जुर्म है। मज़कूरा जुर्म कानून के मुताबिक 15 साल तक कैद और 10 लाख रियाल तक का जुर्माना किया जाता है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम।